जब पाकिस्तान की तारीख लिखी जाएगी तो आपका नाम कायदे-आज़म से भी ऊपर लिखा जाएगा। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने ये अल्फाज सदर सिकंदर मिर्ज़ा की तारीफ में क्यों कहे, और ये कि मादरे मिल्लत मोहतरमा फातिमा जिन्ना के खिलाफ डिक्टेटर की हिमायत करने वाले जुल्फ़िकार अली भुट्टो फील्ड मार्शल अयूब खान को डैडी कहने के अलावा और कौन कौन से अलकाबात से नवाजते थे। आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सवालात के जवाबात ढूंढने की कोशिश करेंगे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी लंदन से LLM की डिग्री यानी मास्टर डिग्री प्रोग्राम इन लॉ करने के बाद वतन वापस लौटे तो उन्होंने बतौर वकील अपने करियर का आगाज किया, लेकिन दर हकीकत उनकी रगों में खून की बजाय सियासत दौड़ रही थी। वो अपनी अहलिया नुसरत भुट्टो से इस ख्वाहिश का इजहार कर चुके थे कि वज़ारत खारजा उनकी मंजिल है। शहाबनामा में कुदरतुल्लाह शहाब ने भी लिखा है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो में बला की जहानत और फतानत मौजूद थी और इन्हें बहुत से जदीद उलूम और इनके इजहार पर हैरत अंगेज अबूर हासिल था। चंद ही रोज में उन्होंने प्रेसिडेंट हाउस की छोटी सी लाइब्रेरी को खंगाल कर रख दिया था। एक रोज वो मेरे कमरे में बैठे किसी किताब से कुछ इक़्तिबासात टाइप करवा रहे थे। उसी दौरान दोपहर 1 बजे के करीब सदर सिकंदर मिर्ज़ा वहां पहुंचे। कमरे की खुली खिड़की से इनकी नज़र भुट्टो पर पड़ी तो उन्होंने बुलंद आवाज से कहा, जुल्फी, गुड न्यूज़ फॉर यू, तुम्हारा नाम UN के डेलीगेशन में शामिल हो गया है। ये खबर सुनते ही भुट्टो साहब खुशी से इतने सरशार हुए कि सदर सिकंदर मिर्ज़ा के जाने के बाद उन्होंने अंग्रेजी डांस की तर्ज पर मेरे कमरे के 1-2 चक्कर काटे और फिर मुझे मुखातिब करके अपनी मखसूस उर्दू में कहा, आप साहब देखोगे कि अब मैं इस राह पर आया हूँ तो फॉरेन मिनिस्टर की कुर्सी तक दौड़ लगाऊंगा। सदर सिकंदर मिर्ज़ा के भुट्टो खानदान के साथ पुराने ताल्लुकात थे। सिकंदर मिर्ज़ा के चचा जो पेशे के लिहाज से एक इंजीनियर थे, उनकी भुट्टो के वालिद सर शाह नवाज भुट्टो से दोस्ती थी। कमांडर इन चीफ जनरल अयूब खान और सदर सिकंदर मिर्ज़ा बसा औकात लाड़काना जाकर अल-मुर्तज़ा हाउस क़याम करते और शिकार खेला करते थे। इस दौरान अयूब खान और सिकंदर मिर्ज़ा दोनों ही जुल्फी भुट्टो की काबिलियत से बेहद मुतासिर हुए। एक बार सदर सिकंदर मिर्ज़ा जुल्फी भुट्टो की बातों से इस कदर मुतासिर हुए कि इन्हें मसले कश्मीर पर बात करने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के वफ़द में शामिल करने का फैसला कर लिया, मगर वज़ीर आज़म चौधरी मोहम्मद अली ना माने। और फिर जब हुसैन शहीद सोहरवर्दी पाकिस्तान के 5वें वज़ीर आज़म बने तो उन्होंने भी भुट्टो को ये मौका देने से इनकार कर दिया। हुसैन शहीद सोहरवर्दी के इस इनकार से मुताल्लिक जुल्फी के दोस्त पीलू मोदी अपनी किताब जुल्फी माई फ्रेंड में लिखते हैं कि सोहरवर्दी ने कई बार जुल्फ़िकार अली भुट्टो से कहा था कि वो उनकी सियासी जमात अवामी लीग में शमूलियत इख्तियार कर लें, लेकिन जुल्फी ने हर बार उनकी इस पेशकश को मुस्तरद कर दिया था। एक मरतबा तो हुसैन सोहरवर्दी अपनी इस ख्वाहिश का इजहार करने जुल्फ़िकार अली भुट्टो के घर भी गए और इनके वालिद सर शाह नवाज भुट्टो से कहा कि वो जुल्फी को अवामी लीग में शामिल होने का कहें, जिस पर सर शाह नवाज भुट्टो बोले कि जुल्फी को इस बात की मुकम्मल आज़ादी है कि वो जिस पार्टी में भी शामिल होना चाहे हो सकता है और वालिद की हैसियत से वो किसी भी बात को मनवाने के लिए जुल्फी को मजबूर नहीं कर सकते। सर शाहनवाज भुट्टो के जवाब से हुसैन शहीद सोहरवर्दी को अपनी तौहीन महसूस हुई और यूं उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा जाने वाले वफ़द में से जुल्फी का नाम काट दिया। इससे पहले जब मुस्लिम लीग को तोड़कर रिपब्लिकन पार्टी के नाम से किंग्स पार्टी बनाई गई तो सदर सिकंदर मिर्ज़ा ने भी भुट्टो को इस किंग्स पार्टी में शामिल होने की दावत दी, लेकिन जुल्फी ने कोई लगी लिपटी रखे बगैर इनकार कर दिया, क्योंकि वो किसी ऐसी पार्टी का हिस्सा बनना नहीं चाहते थे जिसकी अवाम में जड़ें ना हों। साल 1957 में सदर सिकंदर मिर्ज़ा ने जुल्फी को कराची म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का चेयरमैन बनाने की पेशकश भी की, लेकिन भुट्टो ने सिकंदर मिर्ज़ा की इस पेशकश को भी ठुकरा दिया और फिर इसी साल सितंबर के महीने में अक़वाम मुत्तहिदा जाने वाले वफ़द में उनका नाम शामिल कर लिया गया।
بھٹو نے محض 29 سال کی عمر میں اقوام متحدہ کے فورم پر اس طرح سے خطاب کیا کہ غیر ملکی سفارتکار ان کی فصاحت و بلاغت کی داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ بھٹو نے اقوام متحدہ کے اجلاس میں اپنے خطاب کے دوران یہ بتایا کہ جارحیت کا مطلب محض فوج کے ذریعے ہی لشکر کشی کرنا نہیں ہوتا، بلکہ اقتصادی جارحیت بھی کسی ملک پر حملے کے مترادف ہے۔ بھارت دریاؤں کا پانی روک کر پاکستان کی زرخیز زمین کو بنجر کرنا چاہتا ہے تو یہ بھی جارحیت ہے۔ یوں اگلے برس بھٹو نے پاکستان کے سربراہ کی حیثیت سے اقوام متحدہ کے اجلاس میں شرکت کی۔ اگرچہ انہوں نے یہ مقام اپنی قابلیت اور صلاحیت کے دم پر حاصل کیا تھا، مگر انہوں نے صدر سکندر مرزا کو لکھے گئے خط میں ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے خوشامد و چاپلوسی کے سب ریکارڈ توڑ دیے اور لکھا کہ پاکستان کے لیے آپ کی خدمات گراں قدر ہیں۔ جب پاکستان کی تاریخ لکھی جائے گی تو آپ کا نام قائد اعظم سے بھی اوپر لکھا جائے گا۔ اور پھر یہ خوشامد رنگ لائی اور یوں ذوالفقار علی بھٹو نے صدر سکندر مرزا کے لگائے ہوئے پہلے مارشل لا کے بعد وزیر تجارت کی حیثیت سے اپنے سیاسی کیریئر کا آغاز کیا اور بہت جلد جنرل ایوب خان کی آنکھ کا تارا بن گئے۔ قومی اصلاحات، اطلاعات و نشریات، ایندھن و بجلی اور قدرتی ذرائع سمیت کئی وزارتوں کے قلمدان ذوالفقار علی بھٹو کو سونپے گئے۔ ان دنوں پاکستان کے وزیر خارجہ منظور قادر تھے، مگر عملاً خارجہ پالیسی بھٹو کی مرضی و منشا سے تیار ہوتی تھی۔ منظور قادر کابینہ سے الگ ہوئے تو سابق وزیر اعظم محمد علی بوگرا کو وزیر خارجہ بنا دیا گیا۔ جنوری 1963 میں محمد علی بوگرا ہارٹ اٹیک کے باعث وزیر خارجہ کا عہدہ چھوڑنے پر مجبور ہوئے تو ذوالفقار علی بھٹو کو ان کی ڈریم جاب مل گئی اور وہ 35 سال کی عمر میں وزیر خارجہ بننے میں کامیاب ہو گئے۔ بھٹو ایوب خان کو ڈیڈی کہہ کر بلاتے اور خوشامد کا کوئی بھی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیتے۔ وہ کبھی ایوب خان کو نڈر اور بے باک لیڈر کے القابات سے نوازتے اور کبھی اتا ترک اور صلاح الدین کہہ کر پکارتے۔ صدارتی الیکشن کا مرحلہ آیا تو بھٹو مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کی بجائے ڈکٹیٹر ایوب خان کے ساتھ کھڑے رہے۔ اسٹینلی وولپٹ نے اپنی کتاب زلفی بھٹو پاکستان میں لکھا ہے کہ محترمہ فاطمہ جناح نے زلفی بھٹو کو یہ کہہ کر پھسلانے اور اپنے ساتھ ملانے کی کوشش کی کہ اگر وہ ان کے قافلے میں شامل ہو جائیں تو انہیں اسی عہدے پر برقرار رکھا جائے گا جس پر وہ کام کر رہے ہیں۔ زلفی، جو کہ ایوب خان اور مغربی پاکستان کے سخت گیر وزیر اعلیٰ نواب آف کالا باغ سے اچھی طرح واقف تھے، اس لیے وزارت خارجہ کا گھونسلہ چھوڑ کر کمبائنڈ اپوزیشن پارٹیز کے آوارہ گرد پنچھیوں کے گروہ میں شامل ہونے کے لیے تیار نہ ہوئے۔ بھٹو کی وزارت خارجہ کے دوران ایک عجیب و غریب مگر انتہائی توہین امیز واقعہ پیش آیا۔ رویداد خان کے مطابق جب وہ ڈپٹی کمشنر پشاور تھے تو بھٹو نے بڑابر ملٹری بیس کا دورہ کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ جب رویداد خان نے بیس کمانڈر سے رابطہ کیا اور انہیں بھٹو کی خواہش کے بارے میں بتایا تو بیس کمانڈر نے کہا کہ ہم فارن منسٹر کو کیفیٹیریا میں ویلکم کرتے ہوئے سینڈوچ اور چائے پیش کریں گے، مگر انہیں اس سے آگے جانے کی اجازت نہیں مل سکتی۔ بطور وزیر خارجہ بھٹو کی کارکردگی بڑی ہی شاندار رہی، مگر جنرل ایوب خان اس قدر متعصب اور تنگ نظر ثابت ہوئے کہ انہوں نے 267 پیجز پر مشتمل اپنی کتاب فرینڈز ناٹ ماسٹر میں 73 پیجز خارجہ پالیسی کے لیے مختص تو کیے، مگر ایک بار بھی نوجوان وزیر خارجہ ذوالفقار علی بھٹو کا نام لینا گوارا نہیں کیا اور تمام فتوحات اور کامیابیوں کا صحرا اپنے سر باندھ لیا۔ لیکن 1965 کی جنگ میں ناکامی کا ذمہ دار ذوالفقار علی بھٹو کو ٹھہرایا۔ چارج شیٹ یہ ہے کہ بھٹو نے ایوب خان کو کہا تھا کہ آپریشن جبرالٹر کے باوجود بھارت کھلی جنگ کی حمایت نہیں کرے گا، مگر بھارت نے توقعات کے برعکس عالمی سرحد عبور کر کے پاکستان پر حملہ کر دیا۔
तनकीद करने वाले ये भूल जाते हैं कि साबिक कमांडर इन चीफ और सरबराह रियासत अस्करी पॉलिसी के ज़िमन में मुल्क के वजीर खारजा को कसूरवार कैसे ठहरा सकता है। पाक भारत जंग के पेश नज़र 1965 की 22 और 23 दिसंबर की तारीखों में अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल का इजलास हुआ तो जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पुरजोश तकरीर ने पानी में आग लगा दी। वो तकरीर क्या थी और ये कि मुआहिदा ताशकंद के दौरान भरे इजलास में सदर अयूब खान ने भुट्टो को उल्लू का पट्टा क्यों कहा, ये जान पाएंगे आप बायोग्राफी ऑफ जुल्फ़िकार अली भुट्टो के अगले पार्ट में। अगर आप भुट्टो के बारे में मजीद जानना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक लास्ट में मौजूद है। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आने के साथ आपकी मालूमात में इजाफे का बाइस भी बनी होगी। तो हमारी हौसला अफजाई के लिए इन्हें लाइक करें, शेयर करें और इन्फोजिया चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में हमें अपनी कीमती राय से भी नवाजें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।